अब आप इसको मज़े ले लेके खाएं और माँ जी को दुआएं दें ताकि मैं आगे से आगे आपको दिखा सकूं। आप मेरे बच्चों देखा करो और मुझे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करा करें, ठीक है बेटा। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी प्यारी बेटियों और मेरी प्यारी बहुओं, ठीक है, आपको मैं आज बनाना सिखाऊंगी नल्ली पुलाव। आप इसको देखो, नल्ली पुलाव कह लो, यखनी पुलाव कह लो, बीफ पुलाव कह लो, जिस तरीके से मर्जी कहें आप, आपकी मर्जी। लेकिन ये असल जो तरीक़ेकार है ना उसका, वो ये है जैसा मैं आपको बताने लगी हूँ। इसका जायका भी बहुत अच्छा होता है और मज़े की बनती है, ज़बरदस्त, ठीक है। ये देखें बेटा, 3 पाव मेरे पास गोश्त है, ये 2-4 हड्डियाँ आएंगी, हड्डियाँ भी लाजमी डलनी होती है। ये 3 पाव गोश्त है मेरे पास, ठीक है। और ये नल्ली है एक, ये देखें, मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरीके से गोश्त डाल देना इसके अंदर, ठीक है, ठीक है। और उसके बाद ये नली रख देनी है, ठीक है। उसके बाद हमने डालना है पानी। ये 1.5 लीटर की बोतल है पानी की, ये मैं इसमें डाल दूँगी, ठीक है। अब हमने इसका आधा पानी इसके अंदर ही रहना चाहिए। इतना पानी ऐसे जना बनाए ना कि इसका आधा पानी इसके अंदर ही रहेगा, ठीक है। ये देखें, ये हस्बे जायका नमक तो इसमें आप जहाँ भी डाल दें कोई बात नहीं, चावलों में सही होता है। ये 1 गंठी प्याज की, बड़ी गंठी प्याज की, इस तरीके से डाल दी, ठीक है। और ये देखें, ये मेरे पास 2 जब हैंगी लहसुन की, ये भी इस तरीके से डाल दी। और एक ही है अदरक की, ये भी पीस इसमें डाल दिया, ठीक है। ये है मेरे पास तेज़ पत्ता, ये भी इसमें डाल दिया। और ये गरम मसाला है मेरे पास, काली मिर्चें, लौंग और बड़ी इलायची और 1 टुकड़ा दालचीनी का, ठीक है। और ज़रा सा ज़ीरा है, ये देखें, ठीक है। ये भी इसमें डल गया। उसके बाद में ना हमने इसका, ये देखें, ये धनिया हमारे पास और ये हमारे पास है ज़ीरा। इसकी मैंने बनानी है पोटरी, ठीक है। वो मैं अभी आपको बना के दिखाती हूँ। ये देखें बेटा, ये पोटरी बन गई है, ठीक है। और मेरा बेटा देखा करो इसको कि किस तरीके से बनाती हूँ, ये बहुत ज़बरदस्त बनता है। इतने लोग पुलाव बनाते हैं लेकिन मुझे किसी का पुलाव समझ में नहीं आता सिर्फ इसके अलावा। इसका जायका बहुत होता है इस पुलाव का, ठीक है। ये देखो, अब इसको हिला दिया मैंने अच्छी तरीके से। अब मैं इसको रखूँगी चूल्हे के ऊपर। अब देखो बेटा, ये मैंने कुकर बंद कर दिया है, सीटी लगा दी है। मैं ठीक 20 मिनट बाद आपके पास वापस आऊँगी, ठीक है। ये देखें, 20 मिनट हो गए हैं। मैं 20 मिनट के बाद अपने कुकर खोल रही है, ठीक है। ये देखो माशाल्लाह ज़बरदस्त यखनी हमारी, ये देखें, ठीक है। ये देखें, नली भी है इसके अंदर, यखनी भी है। अब मैं आगे इसका इंशाल्लाह आपको आगे बताती हूँ कि हमने अब क्या करना है, ठीक है। ये देखें, वो मैंने यखनी बना के साइड पे कर दी है। ये मैंने पतीला रखा है, इसके अंदर मैं 1 कटोरी घी डालूँगा, यानी कि बड़े चम्मच 1.5 हो जाए, ठीक है। क्योंकि ज़रा चावलों में ना घी ज़्यादा डलता है, ठीक है। और उसके बाद मैं डालूँगी 1 गंठी प्याज, ये देखो, ठीक है, इस तरीके से। अब मैं इसको कर लूँगी ब्राउन। ये देखिए हमारी प्याज हो गई ब्राउन, ठीक है ना। ये देखो, ज़रा तेज़ ब्राउन होती है प्याज की, ताकि थोड़ा सा चावलों पे कलर आ जाएगा हमारा, ठीक है। ये देखो, इस तरीके से प्याज ब्राउन करके ये ज़रा सी यखनी मैंने निकाली इसमें से, और ये मैं इसके अंदर डाल दूँगी। ये देखें, ये मेरे पास है गोश्त जो मैंने यखनी से निकाल लिया है, ठीक है। ये मैं अब डालूँगी इसके अंदर, ये देखें, इस तरीके से ऐसे गोश्त डाल के ये साथ ही पत्ते डाल देंगे हमने इसके, ठीक है। अब हमने इसको ऐसे पकड़ना है और इसको अच्छी तरीके से चलाना है, ठीक है, इस तरीके से, ताकि प्याज जो है ना ये नरम हो जाएगी। अच्छा, ये जो मैंने लहसुन डाला था ना साबुत, इसको भी ना हम नरम करके ना इसके अंदर ही डाल देंगे, ठीक है। ये देखो, ये नरम हो गया, इसमें यखनी से निकाला मैंने ये देखें, ये मैंने इसका निकाल लिया, ये इसके छिक्कल है, ठीक है, हाथ से निकाल के। और ये भी इसके अंदर हमने डाल दिया इस तरीके से, ठीक है। अब इसको थोड़ी सी देर हम इसको लाल करेंगे ताकि इसका कलर जो है ना वो सही हो जाए और गोश्त का भी कलर आ जाए, ठीक है। चलो मैं इसको लाल करके आपको फिर बताती हूँ। ये देखें, ये मेरी यखनी जो बोटियाँ थी ना, मैंने उनको लाल कर लिया, ठीक है। अब मैं जो यखनी बनाई थी ना, ये देखें, ये कुकर में, ठीक है। ये मैंने सारी यखनी इसके अंदर आराम से डाल देनी है, इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से आराम से डाल देनी, ताकि जो हड्डी का चूरा वगैरह भी होगा ना, तो वो भी इसके अंदर ही रह जाएगा। और ये थोड़ा सा मसाला इसके अंदर, ठीक है। ये देखें, इतना छोड़ दिया मैंने इसके अंदर और थोड़ा इसमें डाल दिया है। जो ये मैंने पोटली बांधी थी ना धनिया ज़ीरे की, इसको मैंने खोल के ना तकरीबन आधा इसके अंदर मसाला डाल दूँगी।
یہ دیکھیں یہ جو میں نے پوٹری میں سے نکالا تھا نا یہ وہ ہے. وہ پوٹری میں اس لیے ڈالتے ہیں تاکہ ہمارے کوکر میں نہ پھنس جائے. کوکر میں پھنس جائے تو ہمیں نقصان دیتا ہے وہ. ٹھیک ہے یہ دیکھیں اس طریقے سے کوکر پھٹنے کا ڈر ہوتا ہے نا اس لیے اس کو پوٹری میں باندھ دیتے ہیں. بعد میں اس کو نکال کے اس کے اندر ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے اب میں اس کے اندر ڈالوں گی نمک اور 2 چمچیاں میں نے پہلے ڈالا تھا 2 چمچیاں میں اب ڈالوں گی. ٹھیک ہے اب جس ٹائم چاول ڈالوں گی نا اس ٹائم میں اس کے اندر چکھ لوں گی تاکہ نمک تھوڑا نہ پڑے. یہ 20 منٹ میں نے چاول بھگو کے اس کو اسٹینڈ کر لیا. اور یہ دیکھیں جو یخنی ہے نا یخنی کے ساتھ ہی میں نے یہ چاول ڈالنے. یخنی ضرور ڈالنی ہے آپ نے اور بچانی بھی ہے یخنی کیونکہ بغیر یخنی کے اچھا نہیں بنے گا. ٹھیک ہے یہ دیکھیں اس طریقے سے یہ میرے پاس تقریباً 3 پاؤ چاول تھے. یہ میں نے اس طریقے سے ڈال کے اس کو اچھی طریقے سے ہلا دیے. ٹھیک ہے اب اس کے اندر جب کھول آئے گی نا پھر میں انشاءاللہ اس میں نمک چیک کروں گی کیونکہ نمک چیک کرنا چاولوں میں بہت ضروری ہوتا ہے. یہ دیکھیں میں نے اس کے اندر رکھ دیا یہ اس طریقے سے کر کے. اب میں اس کو ڈھکن ڈھک دیتی ہوں 2-3 منٹ تقریباً 5 منٹ کے بعد نا میں اس کو پھر ہلاؤں گی چاولوں کو تھوڑا سی تاکہ یہ صحیح رہے جب تک میں آپ کو اس کا رائتہ بنانا سکھاتی ہوں. بعد میں آ گئی ہوں. یہ دیکھیں اس طریقے سے اس میں کھول آ رہی ہے. اب آپ نے اس کو ہلکے سے چلانا ہے. ٹھیک ہے چلا کے اور اس طریقے سے نا اس کے اندر ایسے کر کے اس طریقے سے ہلکی سی پھونک مار کے یہاں پہ رکھ کے نمک چیک کرنا ہے. ہلکا سا پھیکا ہے نمک. ٹھیک ہے کیونکہ چاولوں میں ذرا کھلتا ہوا نمک اچھا لگتا ہے تو اس لیے میں اس میں یہ دیکھو تھوڑا سا نمک ایڈ کرنے لگی ڈالنے لگی. ٹھیک ہے اس طریقے سے ڈال کے اس کو ہلکا سا میں چلا کے اور پھر میں اس کو بند کر دوں گی. اللہ یہ دیکھو بیٹا اب یہ چاول ہمارے دم پہ آنے لگ گئے. یہ دیکھو ٹھیک ہے میں اس کو ہلکا سا ہلا دوں گی چاولوں کو. یہ دیکھو ماشاء اللہ. ٹھیک ہے اور میں اس کو لگا دوں گی اب دم پہ. اور تقریباً میں اس کا دم کھولوں گی 10 منٹ بعد. ٹھیک ہے تاکہ یہ اچھی طریقے سے چاول ہو جائے. ٹھیک ہے یہ دیکھو بیٹا اب میں نے چاول چلا کے نا ایک دفعہ اور اس کو میں تقریباً 10 منٹ کا دم لگا دوں. ٹھیک ہے اور یہ دیکھیں میں نے یہ نا توے پہ رکھا ہے پتیلی اپنی توے پہ رکھی تاکہ چاروں طرف سیک لگے جلدی دم پہ آئے. ٹھیک ہے اس طریقے سے میں نے اس کو ڈھک دیا. اب توا گرم ہو جائے گا تو میں تھوڑا چولہا نیچے کر دوں گی. 10 منٹ بعد واپس آتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا یہ دیکھیں میں نے اب اس کا 10 منٹ بعد دم کھول دیا. ماشاءاللہ زبردست. یہ دیکھیں ٹھیک ہے یہ دیکھیں اس طریقے سے. اب میں آپ کو اس کو انشاءاللہ ڈش میں کر کے نا پھر دکھاتی ہوں. یہ دیکھو بیٹا ہمارا نلی پلاؤ ہو گیا ہے تیار. یہ سادہ پلاؤ بھی اس کو آپ کہہ سکتے ہیں نلی پلاؤ بھی کہہ سکتے ہیں جس طریقے سے مرضی کہیں لیکن یہ ہے یخنی پلاؤ. اصل پلاؤ جو ہوتا ہے نا وہ یہی ہوتا ہے. اس کے علاوہ کوئی کوئی اتنی چیزیں ڈالنے سے پلاؤ نہیں بنتا. اصل پلاؤ یہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے میں اب آپ کو نلی نکال کے دکھاتی ہوں. یہ دیکھو میں نے یہاں بھی نکال لی ہے اور یہ دیکھو پلیٹ میں بھی نکالی کیونکہ ذرا گرم تھی نا. یہ دیکھو بیٹا یہ دیکھو ماشاءاللہ کیسی زبردست نلی نکلی ہے اور کتنی خوبصورت لگ رہی ہے. اب آپ اس کو چاولوں میں ڈالیں اور کھائیں. ٹھیک ہے اور یہ دیکھیں بیٹا اس کے ساتھ یہ رائتہ میں نے بنایا ہے. یہ دیکھیں ٹھیک ہے یہ اسی کے لیے میں نے رائتہ بنایا تھا. ٹھیک ہے اور یہ دیکھو پلاؤ ہے گا. اب آپ اس کو مزے لے کے کھائیں اور ماں جی کو دعائیں دیں تاکہ میں آگے سے آگے آپ کو دکھا سکوں. آپ میرے بچوں دیکھا کرو اور مجھے لائک اور سبسکرائب ضرور کرا کریں. ٹھیک ہے بیٹا اللہ حافظ.